नाजिया मेरे साथ पढ़ा करती थी। ये लोग गरीब थे। नाजिया की बड़ी बहन का नाम शाजिया था। वो बहुत खूबसूरत थी। इसी वजह से इसकी शादी एक अमीर घराने में हो गई। शाजिया शुरू के दिनों में अपने ससुराल में काफी खुश रही, मगर फिर दौलत की ज्यादती ने इसके शौहर को अय्याशी की राह पर डाल दिया। शादी के सिर्फ 2 साल बाद ही शाजिया वालिदैन के घर वापस आ गई। 1 साल का बेटा भी साथ ले आई। शाजिया के शौहर ने एक दूसरी लड़की के इश्क में गिरफ्तार होकर उसे तलाक दे दी थी। अपनी गुर्बत की वजह से ये लोग इस शख्स का कुछ भी ना बिगाड़ सके, लिहाजा शाजिया ने चुपचाप इस जहर को पी लिया। शाजिया ने सोचा कि घर बैठकर जलने कोड़ने से बेहतर है कि कहीं मुलाजमत तलाश की जाए ताकि बेटे की परवरिश भी की जा सके। वो रोज सुबह दरखास्तें लेकर मुख्तलिफ दफ्तरों के चक्कर लगाने लगी। आखिरकार एक फर्म में इसे मुलाजमत मिल गई। फर्म का मालिक शहजाद एक मेहनती शख्स था। उसने अपनी मेहनत से अपना कारोबार जमाया था और अपनी फर्म को तरक्की दी थी। शाजिया ने कुछ दिनों तक वहां बहुत फर्ज शनासी और जिम्मेदारी से काम किया। शहजाद इसके काम से खुश था क्योंकि वो मेहनत करने वालों की कदर करता था। शाजिया का रवैया दफ्तर के दूसरे लोगों के साथ बावकार था। वो शरीफ लड़की थी, अपने काम से काम रखती थी। आजकल के ज़माने की लड़कियों की तरह आज़ाद ख्याल और फैशन परस्त ना थी। शहजाद इसकी आदात व अतवार का बगौर मुशाहिदा करता रहा। उसने महसूस कर लिया कि ये लड़की जीवन साथी बनाए जाने के लिए बेहतरीन है। ताहम शाजिया पर तलाक का दाग था और वो एक बेटे की माँ भी थी, जबकि शहजाद ने अभी तक शादी नहीं की थी। शहजाद के वालिदैन मर चुके थे, कोई भाई ना था। एक बहन थी जिसकी शादी हो चुकी थी और वो अमरीका में रहाइश पजीर थी। इस लिहाज से शहजाद अकेला था और उसकी शादी कराने वाला कोई न था। काफी सोच विचार के बाद शहजाद ने फैसला किया कि शाजिया के घर वालों से राबता करना चाहिए। अगर ये लोग लालची न हुए और अच्छे लोग निकले तो वो शाजिया से शादी कर लेगा। वो अभी उन्हीं सोचों में था कि शाजिया की तरफ से छठी की दरखास्त आ गई। 1 हफ्ते बाद जब वो दफ्तर आई तो ये बात करने का अच्छा मौका था। शहजाद ने इससे पूछा कि इतने दिन की छठी क्यों ली। शाजिया ने बताया कि इसके वालिद काफी बीमार हैं, घर में बहुत परेशानी है, इसलिए छठी ली। शहजाद ने हमदर्दी का इजहार किया और कहा कि वो इसके वालिद की इयादत के लिए इसके घर जाना चाहता है। अगले रोज शहजाद शाजिया के साथ इसके घर आया, इसके वालिद की इयादत की और इस तरह 2-4 बार इयादत के बहाने वो इसके घर के हालात का अच्छी तरह मुशाहिदा करता रहा। शहजाद को शाजिया के घर वाले पसंद आए। वो गरीब जरूर थे, लेकिन मुखलिस और शरीफ लोग थे। ये इत्तेफाक की बात थी कि जब भी शहजाद शाजिया के घर गया, शाजिया की छोटी बहन नाजिया से इसका सामना न हो सका। नाजिया इस वक्त तो कॉलेज में होती या फिर घर में होती भी तो जान बूझ कर सामने न आती थी। बहरहाल अच्छी तरह इत्मीनान करने के बाद कि शाजिया एक अच्छी बीवी साबित हो सकती है और उसके घर वाले भी लालची नहीं हैं, शहजाद ने इसका रिश्ता इसके वालिदैन से मांग लिया। शाजिया के वालिदैन एक दौलतमंद दामाद से पहले ही धोखा खा चुके थे, इसलिए जब दूसरी बार भी रिश्ता एक दौलतमंद शख्स की तरफ से आया तो वो सहम गए। शाजिया के वालिद ने शहजाद से कहा कि अगरचे ये मेरी बेटी की खुश नसीबी है कि मुतलका होने और एक बच्चे की मां होने के बावजूद इतना अच्छा रिश्ता आ रहा है, लेकिन मैं अब किसी अमीर आदमी से बेटी की शादी करने से डरता हूं। मेरा ख्याल है कि अब उसकी शादी किसी हम पल्ला घराने में होनी चाहिए। एक बार वो अमीर घर से धुतकारी जा चुकी है, इसलिए अब हमें किसी बड़े घर की ख्वाहिश नहीं रही। शहजाद ने जवाब दिया कि बुजुर्गवार, सब लोग एक जैसे नहीं होते। फिर मैं पैदाइशी अमीर नहीं हूं, मैंने सोने का चमचा मुंह में लेकर जन्म नहीं लिया। जो कुछ भी बनाया और कमाया है, अपनी मेहनत और लगन से कमाया है। मैंने वक्त को ज़ाय नहीं किया, एक सेल्फ मेड इंसान हूं। मैंने आपकी बेटी की शराफत और उम्दा आदात से मुतासिर होकर रिश्ता मांगा है। आप मुझ पर एतमाद कीजिए, इंशाअल्लाह आपकी बेटी को मेरी तरफ से कभी कोई तकलीफ ना होगी। ऐसी बातों से शहजाद ने शाजिया के वालिद को राजी कर लिया।
اس کے بعد شازیہ دوسری بار دلہن بن کر شہزاد کے گھر اور دل کی مالک بن گئی۔ شہزاد ایک بہترین شوہر ثابت ہوا اور شازیہ بہت خوش تھی۔ شادی کے بعد پہلے چند سال تو سب کچھ خوبصورت خوابوں جیسا گزرا۔ شہزاد نے نہ صرف شازیہ کو بلکہ اس کے بیٹے کو بھی اپنا سمجھ کر پیار دیا۔ اس نے بیٹے کو اپنا بیٹا مانا، اس کی تعلیم و تربیت میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ گھر میں خوشحالی تھی، سکون تھا، اور سب سے بڑھ کر باہمی احترام اور محبت تھی۔ شازیہ کو لگتا تھا کہ زندگی نے آخرکار اسے وہ خوشی دے دی جو اس نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی تھی، مگر وقت کے ساتھ ایک چھوٹی سی دراڑ آہستہ آہستہ بڑھنے لگی۔ نازیہ، جو اب کالج سے فارغ ہو چکی تھی اور خوبصورت بھی ہوتی جا رہی تھی، اب اکثر شہزاد اور شازیہ کے گھر آنے لگی۔ شروع میں تو یہ سب بہن بھائیوں والا پیار تھا۔ نازیہ بھانجے کے ساتھ کھیلتی، شازیہ کی مدد کرتی، اور شہزاد بھی اسے اپنی چھوٹی بہن کی طرح دیکھتا۔ لیکن رفتہ رفتہ نازیہ کے رویے میں تبدیلی آئی۔ وہ زیادہ دیر تک رہنے لگی، شہزاد کے سامنے خاص توجہ سے بات کرنے لگی، ہلکے پھلکے اشارے کرنے لگی، اور کبھی کبھی ایسی نظریں کرتی کہ شازیہ کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو جاتی۔ شازیہ نے پہلے تو خود کو سمجھایا کہ یہ سب اس کا وہم ہے۔ وہ اپنی چھوٹی بہن پر شک کرنے سے ڈرتی تھی، مگر ماں کا وہ پرانا احساس اب بھی زندہ تھا۔ ماں نے ایک بار کہا بھی تھا، بیٹی، یہ نازیہ اب بڑی ہو گئی ہے، اسے تمہارے گھر زیادہ آنے دینا ٹھیک نہیں۔ تم خوش ہو، اس خوشی کو کوئی اور نہ چھین لے۔ شازیہ نے اس وقت ماں کی بات کو سنجیدگی سے نہ لیا تھا، مگر اب وہ بات کانوں میں گونجنے لگی۔ ایک دن اتفاق سے شازیہ کو دفتر سے جلدی چھٹی مل گئی۔ وہ گھر آئی تو دیکھا کہ نازیہ اور شہزاد دونوں بیٹھے کافی پی رہے ہیں اور ہنسی مذاق کر رہے ہیں۔ بات چیت اتنی گرمجوشی سے تھی کہ شازیہ کے قدم رک گئے۔ نازیہ نے اسے دیکھتے ہی جلدی سے اٹھ کر گلے لگایا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی گھبراہٹ تھی۔ شہزاد نے بھی مسکرا کر خوش آمدید کہا، لیکن اس کی آواز میں پہلے جیسی سادگی نہ تھی۔ اس رات شازیہ نے شہزاد سے بات کی۔ سیدھا سیدھا پوچھا، کیا نازیہ اور آپ کے درمیان کچھ ہے جو مجھ سے چھپایا جا رہا ہے؟ شہزاد خاموش رہا، پھر بہت دیر کے بعد بولا، شازیہ، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم میری زندگی ہو، مگر نازیہ، وہ مختلف ہے۔ وہ جوان ہے، بے فکر ہے، اور کبھی کبھی انسان غلطی کر بیٹھتا ہے۔ میں نے کبھی اسے حوصلہ نہیں دیا، مگر وہ خود ہی۔ شازیہ کے آنسو بہہ پڑے۔ اس نے کہا، تو پھر تم نے مجھے کیوں شادی کی؟ اگر تمہیں میری بہن جیسی کوئی چیز پسند تھی تو تم نے مجھے کیوں چنا؟ شہزاد نے سر جھکا لیا، میں تمہیں پسند کرتا تھا، آج بھی کرتا ہوں، مگر جذبات کبھی کبھی کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں۔ اگلے دن شازیہ نے نازیہ کو بلایا، سامنے بٹھا کر پوچھا۔ نازیہ رو پڑی۔ اس نے کہا کہ وہ شہزاد کو پسند کرنے لگی تھی، مگر اس نے کبھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، بس دل میں تھا، اور وہ خود بھی پریشان تھی۔ شازیہ نے فیصلہ کیا۔ اس نے نازیہ کو کہا، تم اب کبھی اس گھر میں نہیں آؤ گی، اور اگر آئی تو میں تمہیں بہن بھی نہیں سمجھوں گی۔ نازیہ روتی ہوئی چلی گئی۔ شہزاد سے شازیہ نے کہا، میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، کیونکہ میرے پاس جانے کو کوئی جگہ نہیں، مگر تم سے وہ اعتماد جو پہلے تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب ہم بس ایک چھت کے نیچے رہیں گے، بس اتنا۔ اس کے بعد گھر میں سکون تھا، مگر وہ سکون مردہ سکون تھا۔ بات چیت کم ہو گئی، ہنسی مذاق ختم ہو گیا۔ شہزاد کوشش کرتا رہا، مگر شازیہ کا دل اب پتھر بن چکا تھا۔ کئی سال بعد جب نازیہ کی شادی ہوئی اور وہ اپنے سسرال جا بسی، تب جا کر شازیہ نے شہزاد سے کہا، شاید ہم دونوں نے ایک دوسرے کو معاف کر دیا ہے، مگر وہ زخم کبھی پورا نہیں بھرتا جو اعتماد ٹوٹنے سے لگتا ہے۔ شہزاد نے سر جھکا کر کہا، میں جانتا ہوں، اور میں اس سزا کا مستحق ہوں۔ اور یوں وہ دونوں باقی زندگی ایک دوسرے کے ساتھ رہے، نہ مکمل خوش، نہ مکمل اداس، بس ایک دوسرے کے ساتھ، ایک خاموش معاہدے کے ساتھ۔